रेस्क्यू टीम को लापता आबदोज टाइटन का मलबा मिल गया। आबदोज कंपनी ने टाइटन में मौजूद तमाम अफराद की हलाकत का ऐलान कर दिया। ओशन गेट का कहना है कि यकीन है टाइटैनिक तक जाने वाले मुसाफिर अब नहीं रहे। 5 अफराद की हलाकत का अफसोस है। रेस्क्यू टीम को आज लापता आबदोज का लैंडिंग फ्रेम और पिछला हिस्सा मिला। टाइटैनिक के करीब से मिलने वाले मलबे को खुदकार तरीके से चलने वाले रोबोट ने ढूंढा। पाकिस्तान के बड़ी कारोबारी खानदान के रुकन शहजादा दाऊद और उनके 19 साला साहबजादे सुलेमान भी आबदोज में सवार। शहजादा दाऊद पाकिस्तान के एक बड़े सनती ग्रुप के वाइस चेयरमैन हैं। उनकी कंपनी खाद, खाने पीने की अशिया और तवानाई के शोबे में काम करती है। शहजादा दाऊद के साहबजादे 19 साला सुलेमान यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम हैं और फोटोग्राफी के शौकीन। जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद बेंच से अलग। फौजी अदालत ट्रायल केस सुनने वाला 9 रुकनी बेंच टूट गया। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि आज के बेंच को बेंच नहीं मानता, बेंच से उठ रहा हूं। केस सुनने से इनकार नहीं किया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के फैसले तक किसी बेंच में नहीं बैठ सकता। उधर चीफ जस्टिस ने 7 रुकनी बेंच बना दिया। क्या सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल चल रहा है? चीफ जस्टिस का सवाल। तारिक लतीफ खोसा ने दलाइल दिए कि फौजी अदालतों में ट्रायल किया जा रहा है। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए, क्या मिलिट्री कोर्ट से मुताल्लिक कानून चैलेंज हो सकता है? अदालत ने फौरी हुक्म इम्तना की इस्तदा मुस्तरद कर दी। मैं जस्टिस काजी फाइज ईसा से इत्तफाक करता हूं। इस वक्त हम 9 जजेस हैं, हम फैसला कर देते हैं तो इस केस में अपील पर फैसला कौन करेगा? जस्टिस सरदार तारिक मसूद के रिमार्क्स। कहा कि जब तक इन कवानीन का फैसला नहीं होता तब तक हम बेंच में नहीं बैठ सकते। वकील लतीफ खोसा ने दलाइल में कहा कि अगर आप केस नहीं सुनेंगे तो 25 करोड़ आवाम कहां जाएंगे? जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने पूछा कि 25 करोड़ आवाम का ख्याल पहले क्यों नहीं आया? जब तक इन कवानीन का फैसला नहीं होता तब तक हम बेंच में नहीं बैठ सकते। एतजाज एहसन ने इस्तदा की कि ये केस सुन लीजिए, मेरी इस्तदा है काजी साहब से। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, मैं आपकी बहुत कदर करता हूं, ये नहीं हो सकता कि मैं अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करूं। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, एतजाज साहब ऐसा ना करें, अदालत के डेकोरम का ख्याल करें। तमाम फाजिल जज साहिबान काबिल इज्जत और काबिल एहतराम हैं। जिन लोगों का ट्रायल हो रहा है, हमारी तारीख के अंदर इस किस्म के जराइम पहले किसी से सरजद नहीं हुए। 9 मई के वाकयात में मुलव्वस कुछ अफराद का फौजी ट्रायल होगा। आप उन लोगों के जुर्म भी देखें। अदलिया से अपील है, कुछ तो लिहाज करें, कुछ विरसा छोड़ जाएं कि आपको याद किया जाए। आप अदल की सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे हैं, ये ना हो कि आप किस्सा पारी ना बन जाएं और तारीख आपको डिलीट कर दे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा कि चंद अफराद ने सियासी मकासद के लिए फौजी अदालतों के खिलाफ केस किया। चेयरमैन PTI ने रियासती इदारों पर हमले की तरगीब दी। मियाँ वाली की एयरबेस और जहाज़ों को नुकसान पहुंचाया गया। शोहदा की यादगारों को नुकसान पहुंचाया गया। मौसमियाती तब्दीली से गुज़श्ता साल तबाहकुन सैलाब का सामना करना पड़ा। सैलाब से 20 लाख घर तबाह हुए। पाकिस्तान को मुआशी मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट समिट से खिताब। कहा कि सैलाब की वजह से 50 लाख मवेशी डूब गए, हज़ारों एकड़ पर फसलें तबाह हुई। हमें वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के लिए पॉलिसी मुरतब करना होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ UN सेक्रेटरी जनरल, सऊदी वली अहद, फ्रांसीसी और मिस्री सदूर और साबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा जॉन कैरी से भी मिले। पाकिस्तान को माली मुश्किलात से निकालने का मिशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेरिस में IMF की MD से मुलाकात। IMF प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की तरफ से किए गए इकदामात से आगाह किया। कहा कि 9वें जायजे के लिए तमाम पेशगी इकदामात कर लिए। पाकिस्तान IMF के साथ मुआहदे की तकमील के लिए पुरअज़्म है। उम्मीद है पाकिस्तान के लिए मुख्तस फंड्स जल्द जारी कर दिए जाएंगे। IMF मुआहदे की तकमील से मुआशी इस्तेहकाम में मदद मिलेगी। लंदन में आज मुस्लिम लीग नून की बड़ी बैठक लगेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की मुलाकात है। वज़ीर आज़म आज फ्रांस से लंदन पहुंचेंगे। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में सीनियर पार्टी रहनुमा भी मौजूद होंगे। नून लीगी बड़ों की अहम मुलाकात में इंतखाबात की तैयारियों और निगरान सेटअप पर गुफ्तगू होगी।
وزیر اعظم 2 سے 3 روز لندن میں قیام کریں گے۔ یونان میں کشتی سانحہ، سینکڑوں لاپتہ افراد کا کچھ پتہ نہیں۔ سمندر سے اب تک 82 لاشیں نکالی جا چکی، 104 افراد کو بچایا گیا۔ بچ جانے والے افراد کو قریب سے گزرنے والے بحری جہاز نے ریسکیو کیا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق جہاز کو ایمرجنسی کال ملی، لوگوں کی چیخیں سن کر انسانی ہمدردی کے تحت بچایا گیا۔ گھر گھر ایک ہی دکھ بھری کہانی، لاپتہ افراد کو اب بھی پیاروں کے بچنے کی امید۔ عارف والا کا 3 بچوں کا باپ ندیم بھی لاپتہ افراد میں شامل۔ 40 سالہ ندیم نے مال مویشی مکان بیچ کر ایجنٹ کو 25 لاکھ روپے دیے۔ بھائی کا کہنا ہے کہ آخری بار 9 جون کو کشتی پر سوار ہونے سے پہلے آخری دفعہ بات ہوئی۔ ندیم کے لاپتہ ہونے پر لواحقین غم سے نڈھال۔ سندھ کے سیلاب متاثرین کے لیے 16.3 ارب ڈالر کا ماسٹر پلان بنایا جائے گا۔ بجٹ پاس ہونے کے بعد ماسٹر پلان بنایا جائے گا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ سیلاب سے 30 ارب ڈالر کا نقصان ہوا، 100 ارب روپے سیلاب متاثرین کا حق اور فوری ضرورت تھی۔ این ڈی ایم اے کو 12 ارب روپے دینے کی منظوری دی ہے۔ مستحق خواتین کی مالی مدد حکومت کی ذمہ داری ہے۔ معاشی بحالی کا منصوبہ پاکستان کو معاشی قوت بنائے گا۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ ملک کا معاشی استحکام، عوام کی غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کا خاتمہ اولین ترجیح ہے۔ انتخابات میں پارٹی کے نظریاتی رہنماؤں اور کارکنوں کو ٹکٹ دیں گے۔ چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون سے سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال، ایم این اے ملک سہیل خان اور سابق ایم پی اے اختیار ولی کی الگ الگ ملاقات۔ پارٹی تنظیمی امور اور مستقبل کی سیاسی حکمت عملی پر تبادلہ خیال۔ اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے، 2 جماعتوں کو اختلاف رائے پر ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ انتخابات صاف اور شفاف ہوں گے۔ 9 مئی کے جتھے کے الیکشن نتائج ماننے یا نہ ماننے سے فرق نہیں پڑتا۔ تحریک انصاف نے ملک میں تباہی کی، نفرت پھیلائی، اسمبلی کو مدت پوری کرنی چاہیے۔ غلام سرور خان کا تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان۔ 9 مئی کو شرپسندوں کے حملے کی مذمت کر دی، کہا کہ کور کمانڈر ہاؤس پر نہیں پاکستان کے دل پر حملہ کیا گیا۔ شرپسندوں کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ ادھر رہنما پی ٹی آئی ہمایوں اختر خان نے بھی پارٹی سے علیحدگی اختیار کر لی، کہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد پی ٹی آئی سے تعلق رکھنا ممکن نہیں رہا۔ نو مئی ہنگامہ آرائی کیس میں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کو آج پھر عدالت پیش ہونے کی مہلت۔ دونوں رہنما گزشتہ روز درخواست ضمانت پر عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ درخواست گزاروں کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ دونوں رہنما ہائی کورٹ میں پیش ہونے کے لیے صبح 7:30 بجے آئے، مگر پولیس نے انہیں احاطہ عدالت میں داخل ہونے سے روک دیا۔ شوہر سے ملنے آئی عمر سرفراز چیمہ کی اہلیہ بھی گرفتار۔ عسکری ٹاور حملہ کیس میں سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع۔ عدالت کا پولیس کو مقدمے کا چالان پیش کرنے کا حکم۔ ادھر جناح ہاؤس حملہ کیس میں خدیجہ شاہ، صنم جاوید، عالیہ حمزہ سمیت 230 ملزموں کی درخواست ضمانت خارج۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ 34 ملزموں کی ضمانت منظور۔ عدالت کا 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ عید پر 3 کی بجائے 4 چھٹیاں ہوں گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بدھ 28 جون کو بھی چھٹی کی منظوری دے دی۔ ہفتے میں 6 دن کام کرنے والے اداروں میں بدھ سے ہفتے تک 4 تعطیلات ہوں گی۔ ہفتے میں 5 دن کام کرنے والے اداروں میں بدھ سے جمعے تک 3 تعطیلات ہوں گی۔ پی سی بی کا نیا بورڈ آف گورنرز تشکیل۔ نئے پی سی بی چیئرمین کا انتخاب 27 جون کو ہوگا۔ نئے گورننگ بورڈ میں لاڑکانہ، ڈیرہ مراد جمالی، حیدرآباد، بھاولپور ریجن شامل۔ نیشنل بینک، اسٹیٹ بینک، سوئی نارتھرن، سوئی سدرن بھی گورننگ بورڈ میں شامل۔ زکا اشرف اور مصطفیٰ رمدے کو گورننگ بورڈ کے لیے نامزد کیا جا چکا۔ ایک طرف گرمی، دوسری طرف بجلی غائب۔ گرمی بڑھتے ہی بجلی کا بحران سنگین ہو گیا۔ لاہور سمیت کئی شہروں میں گھنٹوں لوڈ شیڈنگ، بجلی کی بندش سے پانی کی بھی قلت۔ شدید گرمی میں بجلی کی بندش سے عوام کا برا حال۔ لیسکو کو 800 میگا واٹ بجلی کی کمی کا سامنا۔ اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بڑھ گئی، کم وولٹیج کی بھی شکایات۔
سسٹم پر لوڈ بڑھتے ہی اوور لوڈڈ ٹرانسفارمرز جواب دے گئے۔ پشاور کے علاقے تہکال میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف مظاہرہ، یونیورسٹی روڈ ٹریفک کے لیے بند۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ بل دینے کے باوجود بجلی نہیں دی جا رہی۔